बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। आसिम मुनीर्स डिफेक्टो फॉर्म 47 मिलिट्री राज ने यह हाल बताया है जर्नल्स के कहने पे। अब आगे आपको बताते हैं। अब आगे खुश सितारे भी हैं, सिर्फ नाराज नहीं हैं। खुश सितारों में उन्होंने ये कहा कि मरियम नवाज का मुस्तकबिल उनसे जब पूछा गया आप क्या देखती हैं, तो उन्होंने कहा कि सॉलिड होती जा रही हैं। अल्लाह खैर करे, कोई कसाफत है वो जो सॉलिड होती जा रही है। बाल उन्होंने कहा सॉलिड होती जा रही हैं। वजीर आजम की कुर्सी मुझे नजर आती है, बहुत इम्कान है यहां उनका काम सॉलिड टाइम शुरू हो जाएगा। इस साल के सेकंड हाफ से यहां तक मैं इनको लाती थी, क्योंकि मैं कहती थी अभी तो इनका स्ट्रगलिंग फेज है, इस साल के सेकंड हाफ से इनका सितारा स्ट्रांग हो जाएगा। अल्लाह खैर करे। अच्छा, तो अब यहां सितारे खुश हैं, आप समझ रहे ना। तो ये जो लांस नायक ने कहना है, नायब सूबेदार कहना है, जो भी आपने ने कहना है सामिया चौधरी साहबा को, इनको बताया गया कि एक के नाराज सितारे हैं, एक के खुश सितारे हैं। आगे मजबूर सितारे भी हैं, इन्होंने मजबूर सितारों का हाल भी बताया है। वो कहती हैं कि 8 फरवरी को सितारों की लित्तर परेड का जो नतीजा है, ये तो हम जुबान एक जुमला कह रहे हैं, लेकिन वो जो मजबूर सितारे हैं उनका भी इनसे सवाल पूछा गया, और सवाल ये कि नवाज शरीफ की सियासत क्या खत्म हो गई। तो उसके जवाब में वो कहती हैं वो पार्टी को स्ट्रांग करेंगे, फ्रंट फुट पर नहीं खेलेंगे। नवाज शरीफ ने वजीर आजम का हल्फ क्यों नहीं उठाया, उनसे पूछा गया। उन्होंने कहा किस्मत में नहीं था, मुझे तो किस्मत का फैसला पता था, मुझे क्या पता था इदारों ने क्या सोचा हुआ है। कहने की बात यह है ये हमारे जर्नल्स क्या करते हैं, किन लोगों से क्या काम करवा रहे हैं। और ये भी चल्ली बेचारी हमारी बहन, अच्छा भला आपका रोजगार चल रहा होगा, जिन खवातीन के जो शौहर हजरात हैं वो इधर उधर मुंह मारते फिर रहे हैं, वो आपसे आके फाले निकलवाती होंगी मेरा शौहर कब से अच्छे टाइम पे घर आना शुरू करेगा। इसी तरह जिन शौहरों की बेगमात उनसे रूठी हुई हैं, मानती नहीं हैं, मेके गई हुई हैं, वो आपको आगे पैसे दे के आपसे निकलवाते होंगे, सितारों के हाल पूछते होंगे। कारोबारी शख्स, जितने भी ज़ईफ़ुल इत्क़ाद लोग हैं जो अपनी किस्मत पर बिलीव नहीं करते, वो आपसे आके आपको पैसे देते होंगे, आप उन्हें उल्टी सीधी बातें सुनाती होंगी, सब ठीक होगी। आप किस तरफ आ गई हैं? फिर हम आप पे तनकीद करते हैं, फिर आप हमारे जानने वाले जो दोस्त हैं उन्हें कहती हैं कि ये शहबाज गिल पीछे पड़ जाता है, ये हमें। आप क्यों ऐसी फजूल बातें करती हैं? आप जो हाउस वाइफ्स और बिजनेसमैन मर्दों को या दूसरों को बेवकूफ बना के आपका रोटी पानी चल रहा है वो चलाएं। ये क्यों पॉलिटिक्स के अंदर आप नाराज सितारे, खुश सितारे, मजबूर सितारे वो तजिए देती हैं जो आपको पीछे से कोई लांच नायक साहब देते हैं और आप आगे आके दे देती हैं। फिर तजिया तो करना पड़ता है, क्या करें। अच्छा जी, खैर ये 2 खबरें हो गई। अब जरा दूसरी तरफ चलते हैं। राणा सनाउल्लाह साहब ने टेलीविजन पर आके भांडा फोड़ दिया है। उन्होंने कहा है कि जो मीटिंग हुई है NEC की, उसके अंदर सुहेल अफरीदी साहब ने वादा कर लिया हुआ है कि पैसे देंगे, और उनके वादे के मुताबिक उस कमेटी ने फैसला कर दिया हुआ है कि सब सूबों ने इतने इतने पैसे देने हैं। उन्होंने कहा अब ये किसी की मर्जी नहीं है कि पैसे देने हैं कि नहीं, वो वहां वादा करके आए हुए हैं। ये राणा सनाउल्लाह साहब ने भांडा फोड़ा है। तो अगर उनकी बात देखी जाए तो उसका मतलब तो फिर ये है कि सुहेल अफरीदी वादा कर रहे हैं, वही जो बात हम आपको कह रहे हैं कि इधर पार्क कर दो, इधर पार्क कर दो, बजट पास कर लो और बीच में से निकाल के उनको वो दे दो। आफ्ताब इकबाल साहब ने भी कुछ ऐसा ही तज्जिया किया। उन्होंने कहा है कि मुजम्मल असलम ने इनको ये मत दी होगी कि भाई छीन तो वो वैसे भी लेंगे, जिस मजेदार कमरे में मैं बैठा हूं और जिस मजेदार कमरे में आप बैठे हैं, दोनों छिन जाएंगे। मुझे अफसोस से ये कहना पड़ता है, वो कहते हैं कि जो हमारे केपी वाले दोस्त भी हैं बशमूल सुहेल अफरीदी के, इन्होंने भी आसान रास्ता इख्तियार किया है। आफ्ताब इकबाल साहब का ये तज्जिया है। आगे बढ़ते हैं। हुकूमत और PTI के राब्ते फिर बहाल, मिसाके जमहूरियत के लिए तैयार हैं। असद कैसर साहब के नाम से एक्सप्रेस न्यूज ये खबर चला रही है। वो कहते हैं कि वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब और अपोजिशन वफ्द ने फाटा पाटा NFC अवार्ड पर गुफ्तगू की। असद कैसर साहब ने मौकफ दिया कि फाटा में नए टैक्स आयद नहीं होने चाहिए। तो इसमें वो कहते हैं कि हम मिसाके जमहूरियत के लिए नून लीग वगैरह के साथ बैठने को तैयार हैं। ये असद कैसर साहब की स्टेटमेंट जो है वो जारी की गई है। अब आगे हरमीत सिंह जो पाकिस्तान में एक सहाफी है, वो ये खबर दे रहे हैं कि तहरीक इंसाफ की क़यादत असद कैसर, बैरिस्टर गौहर की अर्दली वजीर आजम से मुलाकात, मांगा भी तो क्या, ये मेरे अल्फाज नहीं हरमीत सिंह के, वो कहते हैं कि इन दोनों ने मांगा भी तो क्या, तंबाकू के रेट्स कम किए जाएं। इन्होंने मांगा यह है कि तंबाकू के रेट्स या कोई टैक्स वैक्स जो भी है वो कम किया जाए उस पर।
وجہ کیا ہے؟ وجہ چارسدہ وغیرہ میں بہت سارا ٹبیکو جو ہے وہ وہاں بویا جاتا ہے، وہاں کی ایک کراپ ہے آپ کہیں بڑی، اور بہت سارے انہی حضرات کے دوست احباب، بڑے بڑے امیر لوگ، سینیٹرز، ایم این ایز اسی کاروبار سے منسلک ہیں۔ تو شاید وہ اپنے ذاتی اس جو بھی علاقے کا کام کہہ لیں، ان کے ذاتی دوستوں کا کہہ لیں، ان کے اپنے لوگوں کا کہہ لیں، تو یہ جو غیر قانونی سگریٹس کی انڈسٹری ہے اسی میں یہ ٹبیکو یوز ہوتا ہے، اس کے لیے انہوں نے شہباز شریف کو کہا ہے کہ اس کے معاملات کو ذرا دیکھیں۔ اب یہ بھی ظاہر لوگوں کو معیوب لگی ہے بات کہ ایک طرف عمران خان کی آنکھ کی 85% بنائی چلے گی اور ہمارے دوست جو ہیں وہ ٹبیکو کی قیمتوں کا وہاں پر جا کے شہباز شریف کے ساتھ حال احوال کر رہے ہیں۔ ویری سیڈ۔ اب ہم جائیں تو کہاں جائیں؟ کل رات پتا چلا گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ بڑے ہی شدید ناراض تھے، اور وہ میرے پہ ناراض تھے۔ میں نے ڈائریکٹلی تو کچھ نہیں پڑھا، لیکن پتا چلا دوستوں نے مجھے بتایا کہ میرے خلاف گروپوں کے اندر لمبے لمبے میسج لکھ رہے تھے۔ کیوں؟ پچھلے دنوں عدالت آئے تھے اور کہہ رہے تھے کہ میرے پر عمران خان سے بھی زیادہ کیسز ہیں۔ میں نے اس پر تجزیہ یہ دیا کہ دیکھیے ان کی قسمت، کیسز ان پر عمران خان سے زیادہ ہیں، جیل وہ نہیں جاتے، باہر پھرتے ہیں۔ اور میں نے کہا کہ کئی لوگوں کو یہ سہولت دی ہوئی ہے پاکستان کے ملٹری جرنلز نے کہ مقدمے کرتے ہیں لیکن انہیں جیلوں میں نہیں ڈالتے۔ تو یہ میں نے تجزیہ کیا۔ اب وہ بھی ظاہر ہے آج کل جو میں تجزیہ کر رہا ہوں یہ بجٹ پر، اس میں ابھی تھوڑے دن پہلے مزمل اسلم صاحب بھی مجھے گالی گلوچ کر رہے تھے، برا بلا کہہ رہے تھے، وہ بھی الزامات لگا رہے تھے، وہ بھی ذاتی الزامات لگا رہے تھے۔ ظاہر ہے سہیل افریدی صاحب خاموش ہیں، ہمارے چھوٹے بھائی ہیں، ان کی مہربانی ہے خاموش ہیں، لیکن دل میں تو ان کے بھی تیر ہم نے چھوڑ رکھے ہیں، اور وہ بھی گالیاں والیاں ہی دیتے ہوں گے دل میں، جس دن ان کو موقع ملا وہ بھی دبا کے دیں گے۔ اب یہ اسد گیسر صاحب اور گوہر خان صاحب بھی ظاہر گالیاں ہی دیں گے ہمیں۔ ہم جائیں تو کدھر جائیں؟ مجھے آپ بتا دیں کہ کس طرف جائیں ہم؟ یہ سارے ہی ہم سے ناراض ہیں، جرنلز ہم سے ناراض ہیں۔ ظاہر ہے روز دن گنتا ہوں کہ فیلڈ مارشل نے اتنے دن کے بعد یہ اتنے دن غیر قانونی ہو گئے، اتنے دن ڈکٹیٹرشپ کے ہو گئے۔ اس کے بعد ہر جو کارروائی جرنلز ڈالتے ہیں، کشمیر میں ہو، بارڈرز پر ہو، کہیں پہ بھی ہو، وہ آپ کو سب کچھ بتاتے ہیں، کھل کھلا کے بغیر کوئی لفظ دبائے استعمال کرتے ہیں۔ اب پتہ نہیں جانا کدھر ہے، میں نے مجھے تو خود نہیں سمجھ کہ سارے ہی خلاف ہو گئے، سارے نفرت کرتے ہیں، اور جو کوئی دو چار نہیں ہوئے ان کی روز ہی کوئی نہ کوئی خبر آ جاتی ہے، وہ میں بول دیتا ہوں۔ اچھا حالانکہ یہ کاٹی جا سکتی ہے آگے، اتنی خبریں ہیں، یقین کیجئے یہ کوئی 40 خبریں میں دے آپ کو 5-6 خبریں دے پاؤں گا آج۔ چلے میں آخری منٹ میں پڑھ دوں گا کہ کتنی خبریں رہ گئی ہیں، آپ کو پتہ چلے گا کتنی خبریں ہوتی ہیں یہاں پہ۔ لیکن اب میں کیا کروں؟ مجھے لگتا ہے کہ جو میرٹ ہے، میں اپنے وجدان سے پوچھتا ہوں کہ یہ خبر میرٹ پر بنتی ہے، آپ کو اس کا پتہ ہونا چاہیے یا نہیں؟ جو میرا آپ کا کانٹریکٹ ہے اس میں میں نے اپنی دوستی بچانی ہے یا آپ کے سامنے حقیقت رکھنی ہے؟ تو پھر میرا ضمیر کہتا ہے کہ نہیں، مجھے آپ کے سامنے حقیقت رکھنی ہے، دوستی ٹوٹتی ہے تو ٹوٹ جائے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ آگے وزیر اعلیٰ ہاؤس اخراجات کے لیے رواں مالی سال کے بجٹ میں کوئی رقم نہیں رکھی گئی تھی۔ یہ غور سے سمجھیے، محمد فہیم رپورٹ کر رہے ہیں پشاور سے، وہ کہتے ہیں کہ یہ جو بجٹ کا سال ہوتا ہے 1 جولائی سے 30 جون تک، ہر سال یہ بجٹ کا سال ہوتا ہے۔ تو جو جولائی 2025 1 جولائی 2025 سے سال شروع ہوا اور 30 جون 2026 کو ختم ہوگا جو سال، اس کے بجٹ میں وزیر اعلیٰ آفس کا کوئی فنڈ نہیں رکھا گیا تھا، لیکن انہوں نے کہا بعد میں سپلیمنٹری گرانٹ میں 5 کروڑ 38 لاکھ کا جو ہے وہ خرچہ کر دیا گیا یا دے دیا گیا، اور 5 کروڑ روپے انٹرٹینمنٹ اور تحائف کی مد میں بھی مختص کیے گئے۔ اور پھر اس سے آپ دیکھ لیں کہ کوئی خرچہ شروع میں نہیں رکھا گیا تھا، بعد میں